बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, इनाम मुस्तफ़ी यूट्यूब चैनल से मैं हूँ मोहम्मद इनाम मुस्तफ़ी। आज के लेक्चर में हम 15वां इंतहाई अहम मुकालमा कुल्ली और मुसाफिर के दरमियान मुकालमा पढ़ने जा रहे हैं। इससे कबल मेरे इसी यूट्यूब चैनल पर 14 मुकालमा जात अपलोड हो चुके हैं और बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से ये तमाम के तमाम मुकालमा जात इंतहाई अहम हैं जो आपके सामने ज़िक्र किए गए हैं। मुकालमा जात के उसूल व ज़वाबित के हवाले से भी एक लेक्चर अलग से मेरे इसी यूट्यूब चैनल पर मौजूद है, और अगर आप वो ना भी ले सकें तो यहाँ पर जिस जिस तरीके से आपके सामने मुकालमा लिखा हुआ है, आप इसको इसी तरीके से अपने रजिस्टर पर नोट कर लीजिए, तो यकीनी तौर पर तमाम के तमाम उसूल व ज़वाबित आपके सामने आ जाएंगे। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, जब भी आप मुकालमा लिखना शुरू करें तो सबसे पहले आपने मेन हेडिंग देनी है कुल्ली और मुसाफिर के दरमियान मुकालमा, और उसके बाद आपने हेडिंग देनी है मार्कर के साथ किरदार। उसके बाद आपने राब्ता की अलामत लगानी है। ये जो दो डॉट होते हैं इनको राब्ता की अलामत कहते हैं। इसमें इस मुकालमा में और हर मुकालमा में दो ही किरदार हुआ करते हैं। इस मुकालमा में जो दो किरदार हैं, एक है मुसाफिर और एक है कुल्ली। किरदार की हेडिंग तो मार्कर से, लेकिन मुसाफिर और कुल्ली ये आपने इंक पेन से लिखना है। उसके बाद मंज़र की हेडिंग आपने मार्कर से देनी है और आगे आपने ब्रैकेट लगाकर इंक पेन से पूरा मंज़र लिखना है। मंज़र क्या है कि एक बुज़ुर्ग मुसाफिर पाकपतन शरीफ से लाहौर जाने के लिए रिक्शा में सवार होकर स्टेशन पर पहुंचता है। काफ़ी वज़नी सामान उसके हमरा है। वो रिक्शा से उतरकर कुल्ली को पुकारता है। ये मंज़र है स्टेशन पर बुज़ुर्ग मुसाफिर और कुल्ली के दरमियान मुकालमा हो रहा है। बुलाता है वो बुज़ुर्ग मुसाफिर। मुसाफिर कहता है, कुल्ली, अरे कुल्ली इधर आना भाई। कुल्ली, जी जनाब, फरमाइए मेरे लिए क्या हुक्म है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, ये जहाँ जहाँ अलामात लगी हैं इन अलामात का भी आपने ज़रूर ख्याल रखना है। मुसाफिर, ये सामान प्लेटफॉर्म पर पहुंचाना है। कुल्ली, सामान प्लेटफॉर्म तक ही पहुंचाना है ना साहब जी। मुसाफिर, प्लेटफॉर्म पर सामान रखना है और जब गाड़ी आ जाए तो फिर ये सामान भी गाड़ी में रखना है। कुल्ली, साहब जी आपका हुक्म सर आंखों पर, मगर उसके पैसे इजाफी होंगे। यानी स्टेशन तक पहुंचाने के इजाफी होंगे, और स्टेशन से जब ट्रेन आ जाएगी तो फिर उसमें उठा के रखने के पैसे अलग होंगे। मुसाफिर, जी बताइए आप इसके कितने पैसे लेंगे। कुल्ली, जनाब प्लेटफॉर्म तक पहुंचाने के 300 रुपये और गाड़ी में रखने के 100 रुपये इजाफी होंगे। मुसाफिर, अरे भाई कुल्ली, ये पैसे तो बहुत ज़्यादा हैं। ये तो ज़्यादा पैसे तुम मांग रहे हो, इतने ज़्यादा पैसे तुम्हें नहीं मांगने चाहिए। कुल्ली, नहीं जनाब, आपका सामान भी तो बहुत ज़्यादा है, ये मैं ऐसे ही नहीं मांग रहा। आपका सामान भी चूँकि ज़्यादा है इस वजह से मैंने 300 और 100 रुपया मांगा है। मुसाफिर, नहीं भाई, सामान इतना ज़्यादा तो नहीं है। एक बिस्तर है, एक बैग है और एक अदद अटैची केस है। कुल्ली, जनाब फिर सामान तो है ना। मुसाफिर, अच्छा भाई मुनासिब पैसे ले लो। कुल्ली, बस जनाब महंगाई की शिद्दत आपके सामने है, उसने हम गरीबों की कमर तोड़ कर रख दी है। मुसाफिर, अच्छा भाई कुल्ली, तनकीद व तबसरा छोड़ो और ये बताओ कि बार रियायत कितने रुपए होंगे। कुल्ली, जनाब रियायत की तो गुंजाइश ही नहीं। चलो आप बुज़ुर्ग हैं, आपका लिहाज करते हुए 350 रुपये होंगे। मुसाफिर, ये पैसे भी बहुत ज़्यादा हैं, कुछ तो लिहाज करो। कुल्ली, नहीं जनाब, इससे कम नहीं होंगे, आपका सामान ज़्यादा है। मुसाफिर, अच्छा भाई 250 रुपये ले लो और मंजिल पर पहुंचा दो। कुल्ली, नहीं जनाब, पहले भी आपसे अर्ज़ किया है कि महंगाई बहुत ज़्यादा है और चीज़ों की कीमतें आसमान को छू रही हैं। चलें आप 300 रुपये दे दें, इससे 1 रुपया भी मैं कम नहीं लूँगा। मुसाफिर हैरत से, 300 रुपये? क्या आज की पूरी दिहाड़ी मेरी जेब से निकालने का इरादा है।
کلی نہیں جناب، میرا یہ ہرگز ارادہ نہیں، دراصل ریل گاڑیاں وقت پر نہیں آتی، جس کی وجہ سے ہمیں دن رات اسٹیشن پر خوار ہونا پڑتا ہے۔ مسافر: چلو بہتر ہے، سامان اٹھاؤ اور دھیان سے اٹھانا، کہیں کوئی چیز ٹوٹ نہ جائے۔ کلی: جناب آپ بے فکر رہیں، سامان حفاظت سے پلیٹ فارم پر پہنچاؤں گا۔ مسافر: اچھا بھائی کلی، میں ٹکٹ گھر سے ٹکٹ لے لوں، آپ سامان اٹھا لائیں۔ کلی: صاحب جی آپ ٹکٹ کی فکر نہ کریں، میں لا دوں گا، ٹکٹ گھر کے سامنے بھیڑ ہے، آپ بزرگ ہیں، آپ کو پریشانی ہوگی، چلیں آپ بینچ پر تشریف رکھیں۔ یعنی کلی بزرگ کا ادب اور احترام کرتے ہوئے انہیں کہتا ہے کہ آپ بیٹھ جائیں، میں آپ کو ٹکٹ لا دیتا ہوں۔ مسافر آہستہ آہستہ پلیٹ فارم کی طرف چل پڑتا ہے۔ شکریہ بیٹا، اللہ آپ کا بھلا کرے۔ کلی: جناب کوئی بات نہیں، آپ بزرگ ہیں، آپ کا خیال رکھنا میرا فرض ہے۔ آپ کو تو معلوم ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ میری امت کے بوڑھوں کا ادب کرنا حقیقت میں اللہ کا ادب ہے۔ مسافر: کسی بھلے گھر کے معلوم ہوتے ہو؟ کلی: جی جناب، میرے والد صاحب بھی ریٹائرڈ ریلوے ملازم ہیں۔ مسافر: اللہ تعالیٰ ان کا سایہ آپ کے سر پر ہمیشہ سلامت رکھے، آج پلیٹ فارم پر کافی بھیڑ دکھائی دے رہی ہے۔ کلی: جی صاحب ادھر آئیے، آپ یہاں بینچ پر بیٹھیں، میں ابھی ٹکٹ لے کر آتا ہوں۔ مسافر: جی بیٹا ٹھیک ہے، میں انتظار کرتا ہوں۔ کلی تھوڑی دیر کے بعد وہ جاتا ہے اور جا کر وہ لے آتا ہے اور لا کر وہ دے دیتا ہے کہ جی یہ آ گئے ہیں، ٹکٹ لے آیا ہوں۔ تھوڑی دیر کے بعد ٹکٹ لے کر آتا ہے، یہ لیں ٹکٹ جناب، اور گاڑی تقریباً آدھ گھنٹہ تاخیر سے آئے گی۔ مسافر: اوہو، آدھ گھنٹہ تاخیر سے آئے گی؟ کلی: شکر کریں جناب، آدھ گھنٹہ تاخیر سے گاڑی آ رہی ہے، ورنہ آج کل تو گاڑیاں 5 گھنٹے بھی تاخیر سے آ رہی ہیں۔ مسافر: اچھا بھائی تھوڑی دیر انتظار کر لیتے ہیں۔ کلی چند لمحوں کے بعد گھنٹی بجتی ہے۔ لو جناب، انتظار کی گھڑیاں ختم ہوئیں، گاڑی آیا ہی چاہتی ہے۔ مسافر: اچھا بھائی یہ لو اپنے 300 روپے مزدوری کے۔ کلی: شکریہ جناب۔ صاحب جی گاڑی نظر آنا شروع ہو گئی ہے۔ مسافر: تھوڑی دیر میں گاڑی پلیٹ فارم پر آ کر رکتی ہے۔ کلی بھائی یہ سامان اٹھاؤ، گاڑی میں رکھو اور دھیان سے اٹھانا۔ کلی: جی جناب بہتر۔ کلی سامان اٹھاتا ہے۔ آئیے صاحب یہ سیٹ خالی ہے، آپ یہاں تشریف رکھیں، میں سامان سیٹ کے نیچے رکھ دیتا ہوں۔ مسافر: ٹھیک ہے، آپ یہاں سیٹ کے نیچے ہی رکھ دیں۔ کلی: اچھا صاحب۔ جب گاڑی روانہ ہونے والی ہے، اب وہ کہتا ہے اچھا صاحب گاڑی روانہ ہونے والی ہے، اپنے سامان کی تسلی کر لیں، مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔ مسافر: شکریہ بیٹا، اللہ حافظ، اور اینڈ پر آپ پھر منظر لکھیں گے۔ کلی مسافر سے اجازت لے کر گاڑی سے نیچے اتر جاتا ہے اور گاڑی بھی چل پڑتی ہے۔ عزیز طلبہ و طالبات، میں نے بہت آہستہ آہستہ پڑھا ہے تاکہ آپ اس کو نوٹ کر سکیں، اور اگر پرابلم آئے تو آپ ویڈیو کو روک روک کر بھی اس کو لکھ سکتے ہیں۔ اس کو نوٹ ضرور کیجئے کیونکہ لکھنے سے اسکیچ کلیئر ہو جاتا ہے۔ جن طلبہ و طالبات نے ابھی تک میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ سبسکرائب بھی ضرور کر لیں تاکہ اردو کے نئے لیکچرز آپ کو ملتے رہیں۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے لیکچر میں، تب تک اپنا اپنے گھر والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔